प्यारे दोस्तों, एक मरतबा फिरौन की बहुत चहेती बीवी हजरत आसिया रजी अल्लाह ताला अन्हा बैठी हुई हैं और उनकी नौकरानी उनके बालों में कंघी कर रही है। कंघी करते करते अचानक नौकरानी के हाथ से, जो उनकी खास कनीज थी, कंघी गिरी तो उसने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के वो कंघी उठाई। हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने तिरछी निगाहों से उसे देखा और कहा, तुमने ये क्या पढ़ा? तो वो नौकरानी कहने लगी कि हमारी जान बख्शी की जाए तो हम आपको जवाब दें। हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, हाँ बताओ, ये तुमने पढ़ा क्या? तो वो कहने लगी कि मैंने मूसा के रब पर ईमान ले आई हूं, यानी मूसा अलैहिस्सलाम के रब पे ईमान ले आऊं, यानी इस्लाम में दाखिल हो चुकी हूं। चुनांचे उससे काफी सवाल जवाब करने के बाद हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी ईमान ले आई, कलमा पढ़ा। और ये खबर फिरौन को पता चल गई। फिरौन को जो यह खबर पता चली, जो खुद ये कहा करता था कि अना रब्बुकुमुल आला, कि मैं सबसे बड़ा खुदा हूं, अब वो जाहिर सी बात है कैसे बर्दाश्त करता है कि उसकी लाडली और चहेती बीवी उसे छोड़ के किसी दूसरे रब पे ईमान ले आए। उसे ये बात बिल्कुल हजम नहीं हुई। उसने बड़े प्यार से समझाया बुझाया, लेकिन हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दिल पे जो ईमान का नूर और ईमान की जो छाप पड़ी थी वो मंदमिल और धुंधली न हो सकी। चुनांचे फिर वो लड़ाई झगड़े और मारपीट पे उतर आया। फिरौन ने हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत ज़दुकोब किया और जब सारे उसकी हिम्मतें जवाब दे गईं तो फिर उसने क्या किया कि एक लकड़ी के ऊपर हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को लिटाया और लिटाने के बाद हजरत आसिया के हाथों को फैलाकर कीलें ठोक दी, मेखें ठोक दी, पैरों में मेखें ठोक दी और कहा कि अब भी तुम अगर चाहो तो हम तुम्हें माफ कर सकते हैं और तुम मूसा के रब से हट के मुझ पर ईमान ले आओ, मुझे खुदा मान लो। लेकिन हजरत आसिया कहने लगी कि ये कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि मैं जिस रब पर ईमान लाई हूं वो ये देख रहा है और मुझे यकीन है कि वो हमारी मदद जरूर करेगा। यहां तक कि हजरत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पे जब कोई बस नहीं चला तो फिरौन ने उनके दिल के ऊपर मेख ठोक के और उन्हें शहीद कर दिया। आखिरी मौका था, आखिरी वक्त है, शहीद हो रही हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रही हैं हजरत आसिया कि या अल्लाह अपने घर के पड़ोस में घर अता फरमा। क्या दुआ कर रही हैं? अपने घर के पड़ोस में घर अता फरमा। चुनांचे हजरत आसिया शहीद हो गई और मूसा अलैहिस्सलाम का दौर चल रहा था। धीरे धीरे करके एक वक्त गुजरा, दूसरा वक्त गुजरा, लेकिन एक दिन एक दौर आ गया कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आपकी जो है निकाह हुआ और फिर हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का आखिरी वक्त है। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का आखिरी वक्त है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उनके सरहाने बैठे हैं और उन्हें तसल्ली तशफ़ी दे रहे हैं। साथ ही साथ ये भी फरमा रहे हैं कि ऐ खदीजा, जन्नत में जाके मेरी सौकन से सलाम कह देना, अपनी सौकन से सलाम कह देना। जो ये बात सुनी तो हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी कि अल्लाह के नबी, मैं तो आपकी पहली बीवी ऐसी हूं जिसका इंतकाल हो रहा है, भला आपकी सौकन अभी वहां कौन पहुंच सकी है जिससे मैं आपका सलाम अर्ज करूं। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खदीजा, हजरत आसिया से मेरा निकाह हो चुका है। तो दोस्तों, जरा गौर करने की बात है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन पे जो लोग भरोसा कर लेते हैं, जो लोग
اللہ رب العالمین پہ بھروسہ کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں تنہا نہیں چھوڑتے، اللہ تعالیٰ انہیں کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتے، انہیں کمزور نہیں رکھتے بلکہ اپنے سے ملا لیتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ نے دکھایا کہ دیکھو جب حضرت آسیہ ایک اتنی بڑی ملکہ ہونے کے باوجود ایمان لائیں، تب بھی ان کے اوپر ظلم و ستم ہوا۔ تو جو شخص دعوت کی محنت کرے گا ظلم و ستم ہوگا، پریشانیاں، حالات، مشکلات تو آئیں گی، لیکن ان مشکلات اور ان پریشانیوں سے گھبرانا نہیں ہے، ان پریشانیوں کے اوپر صبر و استقامت سے جمے رہنا ہے، اور جب صبر و استقامت سے ہم جمے رہیں گے تب اللہ کی جانب سے مدد آئے گی، اور اللہ کی مدد بے شک بے مثال ہوا کرتی ہے، اللہ کی مدد بے شک دائمی ہوا کرتی ہے۔ اللہ کی مدد جب آتی ہے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی۔ تو اس قصے سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے دنیا میں جتنی بھی محنتیں بنائی ہیں، ہر محنت کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن، کوئی نہ کوئی وجہ ہے، لیکن اس دعوت کی محنت کے پیچھے ایسی زبردست وجہ ہے، اور ایسی زبردست وجہ ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں، کہ جو شخص دعوت کی محنت کرے گا تو دو چیزیں بنیں گی، ایک تو اندر اپنے ایمان بنے گا اور باہر ماحول بنے گا۔ کہ جو شخص دعوت کی محنت کرے گا تو اس کے اپنے اندر تو ایمان بنے گا اور اس کے باہر ماحول بنے گا۔ تو اس لیے دعوت کی محنت ہر شخص کے لیے ضروری ہے، ہم سب کو کوشش کرنا ہے اور محنت کرنا ہے اور زندگی بھر لگے رہنا ہے اس کوشش میں کہ اللہ تعالیٰ آخری وقت تک ہم سے دعوت کی محنت کرواتا رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے مانگنا بھی ہے راتوں میں اٹھ کے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کسی گناہ کی وجہ سے ہمیں اس دعوت کی محنت سے ہٹا نہ دیجیے گا، کیونکہ بہت سارے لوگوں کو ایسا دیکھا گیا ہے کہ کام کیا، کام میں لگے رہے اور زبردست طریقے سے کام کرتے رہے، اور ایک وقت ایسا آیا کہ اچانک وہ کام سے ہٹے، پھر ان کے اوپر بڑی محنتیں کی گئیں، بڑا سمجھایا بجھایا گیا، اور بہت لوگوں نے چاہا کہ وہ جڑ جائیں لیکن وہ جڑ نہیں سکے۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جس سے اللہ رب العالمین چاہتے ہیں اور جب تک چاہتے ہیں اسی سے کام لیتے ہیں اور تبھی تک لیتے ہیں۔ اس لیے اگر ہم دعوت کی محنت میں لگے ہیں تو ہم یہ سوچیں کہ اللہ کا احسان ہے، اللہ نے اپنے فضل اور اپنی توفیق سے ہمیں لگا رکھا ہے، اور اس کی قدر کرتے رہیں، یعنی جو وقت اللہ نے دیا ہے اس کی قدر کرتے رہیں، اسے باقاعدگی کے ساتھ بھناتے رہیں، اور جتنی بھی زیادہ سے زیادہ محنت کر سکیں دعوت کی محنت میں، اسے وقت زیادہ سے زیادہ لگا سکیں اتنا لگاتے رہیں، الا یہ کہ اس سے پہلے کہ کہیں اللہ کو ہماری کوئی بات، ہماری کوئی غلطی بری لگ جائے اور اللہ تعالی ہمیں اس کام سے ہٹا نہ دے۔ تو دوستو، امید ہے کہ اللہ رب العالمین سے آپ اپنے لیے بھی دعا کریں گے اور میرے لیے بھی دعا کریں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہم سب کے لیے اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مرتے دم تک ہم سب کو دعوت کی محنت سے جوڑے رکھے۔ آپ سے گزارش یہ بھی ہے کہ سبسکرائب کر لیں دعوت اور جنت کا راستہ، اور زیادہ سے زیادہ ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر دیا کریں تاکہ ہمارے وہ بھائی بہن جن تک دین کی بات نہیں پہنچ پاتی ان تک بھی دین کی بات پہنچ سکے۔ آپ کی تھوڑی سی ذرا سی محنت سے ہو سکتا ہے ہمارے کسی بہن بھائی کی زندگی بدل جائے۔ تو اس لیے چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، اور مکمل دین جو ہمارا دوسرا چینل ہے اس کو بھی سبسکرائب کر لیں، اور دعا میں یاد رکھیں